রাজ্য সরকার আজ আকুয়া যোজনা আরম্ভ কলে যার নাম রয়েছে ম ঘর তে ম ঘর যোজনার লক্ষ আর্থিক সহায়তা হলে কিপার এই যোজনার লাভ কেমি করবে এর আবেদন আতে ট ঋণ মিল ও সবসিডি কত টাকা দেবে সরকার আসন্তু সম্পূর্ণ ডিটেল জাঁবিয়া ম ঘর যোজনা বিষয়

पूर्वहरू सरकार ठु गृह योजन कि सहायता पानथे कम्बा सतुरी हजार टु कम सहायता पाथे त घर पापे जसिक रोजगार पच्चिस हजार कम थियो यहाँ छ व्यक्तिगत व्यवहारप चारिचकिया जान नदि कि सदस्य सरकारी सरकारी उद्योगले नियमित कर्मचारी ओ पेन्सनभोगी हुनथे ଏହାଛଡ଼ା ପାଞ୍ଚ ଏକର ଜଳସେଚିତ କିମ୍ବା ପନ୍ଦର ଏକର ଅଣଜଳସେଚିତ ଜମିରୁ ଜମି ଜମିରୁ କମ୍ ଜମି ଥିବା ପରିବାର ଏହାଛଡ଼ା ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ପରେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ସବ୍ସିଡ଼ି ରାଶି ପ୍ରଦାନ କରିବେ ତେବେ କେତେ ଟଙ୍କା ଉପରେ କାହାକୁ ମିଳିବ କେତେ ଟଙ୍କାର ସବ୍ସିଡ଼ି ବ୍ୟାଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ଋଣ ମଞ୍ଜୁରୀ ପାଇଁ କୌଣସି ପ୍ରକ୍ରିୟାକରଣ ଦେୟ ଆଦାୟ କରାଯିବ ନାହିଁ ପ୍ରଥମତଃ ଜାଣନ୍ତୁ ମୋ ଘର ଯୋଜନା କ'ଣ तपाईँ सब्सिडे लोक जिया गृह ऋण सब्सिड राशि संपूर्ण भावे राज्य सरकार को सरकारको हिताधिकारी ऋण नै नुवा घर तिरी गरिपारे कम्बा पूर्ण घर र सम्प्रसारण उन्नतिकरण गरिपारे जो जोजन सर्वाधिक तिन लक्ष टा पर्न्त बैंक ऋण मिले दस वर्ष मध्यण परिशोध गरिपारे हिताधिक ब्याङ्क ऋण चारोटी स्लाब हिताधिक चाहिँ एकलक्ष देढलक्ष दुई लक्ष ऋण नै पारे आवेदनकारी ऋण परिमाण र अत्यन्त अन्यत दस प्रतिशत अन्त दस प्रतिशत मर्जिन् मनी आकार विनिय गरिपारे हिताधिकारी चाहिँ दस वर्ष पूर्व ऋण सुझि पारे प्रायः चारिक्ष हिताधिकारी दुई हजार शे पचास कोटि व्यय आकलन गराइछ